बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान ख़ान हूँ। फ़्रांस और मुस्लिम दुनिया के बीच में एक दरार आ गई है और ये लगातार बढ़ती चली जा रही है। कई मुसलमान मुल्कों में फ़्रांस के ख़िलाफ़ एहतजाज हो रहा है, उसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई जा रही है। दूसरी जानिब जो फ़्रांस है, फ़्रांस के अंदर कुछ मुज़ाहरे किए जा रहे हैं और फ़्रांस की हुकूमत ने कुछ ऐसे इक़दामात किए हैं जिससे पूरी मुस्लिम उम्मा के जज्बात भड़क गए हैं। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने भी एक स्टेटमेंट दिया है, तैयब उर्दगान ने स्टेटमेंट दिया है और दीगर कई ममालिक जो हैं, अरब ममालिक, मुसलमान ममालिक, उनकी जानिब से स्टेटमेंट्स आ रहे हैं। वाक़या क्या हुआ, वजह क्या है, ये सारा कुछ मैं आपको आज इस वीडियो में बताता हूँ। जो वाक़याती हक़ाइक़ हैं वो ऐसे हैं कि सैमुअल पैटी नाम का एक मलऊन फ़्रांस का रहने वाला उस्ताद है और 47 साल इसकी उम्र थी। इस शख्स ने अक्टूबर के महीने, यानी यही जो महीना जिसमें मैं आपसे बात कर रहा हूँ, इसके बिल्कुल आगाज़ में, ये एक मिडिल स्कूल है वहाँ पे और उसका नाम है कॉलेज बॉइस ड'ऑल्ने, और ये जो है वहाँ पे पेरिस के नज़दीक लगभग कोई 30 किलोमीटर दूर एक इलाका है, वहाँ का ये स्कूल है, कॉलेज है और वहाँ का उस्ताद था। ये तारीख़, जोग्राफिया और सिविक्स के मज़ामीन पढ़ाता। ये 47 साल इसकी उम्र थी सैमुअल पैटी की, और इस शख्स ने एक लेक्चर दिया अपने तलबा को अक्टूबर के आगाज़ में, और वो लेक्चर देते हुए इसने कहा जी कि ये लेक्चर है फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन पे। पाकिस्तान में नहीं फिरते वो दैरिया टाइप के लोग, फ्रीडम ऑफ स्पीच होनी चाहिए, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन होना चाहिए, जो बंदा जो चाहे वो बात करे, ये होना चाहिए। तो इधर भी फिरते हैं इस तरह के। बहरहाल ये उनकी एक एक्सट्रीम किस्म का उनका एक वर्जन था ये आदमी, और इसने अपने तलबा से कहा कि मैं आपको लेक्चर दे रहा हूँ फ्रीडम ऑफ स्पीच के ऊपर, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के ऊपर, कि जो दुनिया में शख्स जो चाहे बोले, जो चाहे लिखे और जो चाहे बनाए। तो चार्ली एब्डो नाम का, आपको याद है, एक मैगज़ीन था, उसने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की थी 2015 में। फिर उस पर हमला भी हुआ था और वो जो मलऊन था, कार्टून बनाने वाले, वो भी मारे गए थे और दीगर लगभग 12 लोग मारे गए थे वहाँ पे उस हमले में। तो पेरिस को उस वक्त भी आइडिया हो गया था कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी मुसलमान बर्दाश्त नहीं करेंगे। आप मुसलमानों को मारें, ये कभी इकट्ठे नहीं होंगे। आप किसी मुसलमानों के मुल्क पे हमला करें, ये इकट्ठे नहीं होंगे। आप मुसलमानों का पूरा कबीला तबाह कर दें, ये इकट्ठे नहीं होंगे। आप ईरान को मारेंगे, सऊदी अरब नहीं बोलेगा। सऊदी अरब को मारेंगे, तुर्की नहीं बोलेगा। तुर्की को मारेंगे, जो मिडल ईस्ट है पूरा, वो नहीं बोलेगा। पाकिस्तान को मारेंगे तो कई मुसलमान मुल्क हैं जो नहीं बोलेंगे। कई मुसलमान मुल्कों को मारेंगे तो मुसलमान पाकिस्तान वाले नहीं बोलेंगे। तो अज़रबैजान को मारेंगे तो ईरान नहीं बोलेगा। तो ये मुसलमानों का है प्रॉब्लम, अरब अजम का, शिया सुन्नी का और बेशुमार चीज़ें। लेकिन ये सारी दुनिया को पता है कि आप नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में ज़रा सी गुस्ताखी करेंगे तो ये सारे शिया सुन्नी, वहाबी, देवबंदी, दुनिया भर के मुसलमान इकट्ठे होकर, एकजुट होकर जवाब देंगे। और ये वो वाहिद चीज़ है जो मुसलमान को पूरी दुनिया की कौमों से अलग करती है। आका नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इश्क और मोहब्बत। अब हुआ ये कि ये जो सैमुअल पैटी नाम का जो आदमी है, इसने बच्चों को एक लेक्चर देना था और ये कह रहा था जी कि मैं लेक्चर दे रहा हूँ फ्रीडम ऑफ स्पीच पे, आज़ादी इज़हार राय के ऊपर, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के ऊपर। तो ये चार्ली एब्डो मैगज़ीन का वो जो उन्होंने नाउज़ुबिल्लाह नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो खाके उन्होंने बनाए थे, जो तौहीन आमेज़ खाके उन्होंने बनाए थे, वो उनको क्लासरूम में लेकर आया और उसने तलबा को कहा मैं आपको ये दिखा रहा हूँ। इस पर तलबा ने एहतजाज किया। मुसलमान तलबा को इसने कहा कि आप क्लास छोड़ के बाहर चले जाएं, अगर आपको एतराज़ है तो मैं ये लेक्चर दूंगा। ये इसी महीने अक्टूबर के शुरू की बात है। सैमुअल पैटी के ख़िलाफ़ एक वहाँ पे खातून तालिब इल्म हैं, उन्होंने और उनके वालिदैन ने एहतजाज भी किया। इमाम मस्जिद ने भी आवाज़ उठाई
اور جو کالج کی انتظامیہ ان کو کہا گیا کہ ان کو نکال دیا جائے، یہ مسلمانوں کی دل آزاری کر رہے ہیں۔ اور 2015 میں جو معاملہ ہو چکا ہے، یہ دوبارہ کیوں بار بار مسلمانوں کی دل آزاری کرتے ہیں، اور یہ جو خاکے ہیں یہ کیوں دکھائے جاتے ہیں طلباء کو، اس سے مسلمانوں کے دل کو تکلیف پہنچتی ہے۔ لیکن یہ شخص اپنی ضد پہ اڑا رہا اور ان کے ساتھ بضد رہا یہ حرکت کرنے پہ۔ کئی طلباء نے بتایا کہ سیموئل پیٹی نے یہ کام پہلی مرتبہ نہیں کیا۔ 2015 سے لے کر اب تک ہر سال جو نئی کلاس آتی ہے، یہ ان طلباء کو یہی خاکے دکھاتا ہے جان بوجھ کر، اور ان کو کہتا ہے کہ یہ فریڈم آف ایکسپریشن ہے، فریڈم آف سپیچ ہے، آزادی اظہار رائے ہے، اس کے اوپر قدغن نہیں ہونا چاہیے، کوئی روکے نہ، جس کا جو دل کرتا ہے وہ کرے۔ تو مسلمانوں نے اس کو کئی دفعہ سمجھایا کہ یہ دل آزاری ہوتی ہے، لیکن اس آدمی کو سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ کچھ طلباء کے والدین پہلے یہ شکایت بھی کر چکے ہیں کہ یہ شخص اپنے طالب علموں کو انتہائی فحش قسم کی تصاویر بھی دکھاتا رہا ہے اس سے پہلے تعلیم کے نام کے اوپر۔ اس کی اور شکایات بھی موجود ہیں اس سیموئل پیٹی نامی آدمی کے بارے میں۔ جمعہ 16 اکتوبر کو عبداللہ نام کا ایک بچہ نکلتا ہے، عبداللہ نامی ایک نوجوان، جمعے والے دن 16 اکتوبر کو اسی مہینے 100 کلومیٹر دور سے وہ سفر کرتا ہے۔ سفر طے کر کے وہ اس کالج کے باہر پہنچتا ہے۔ عبداللہ اس کا نام ہے، چچنیا کے رہنے والے اس کے خاندان والے ہیں۔ روس کے شہر ماسکو میں یہ پیدا ہوا تھا 18 سال پہلے، اور 12 سال پہلے یہ خاندان ہجرت کر کے فرانس پہنچ گیا تھا۔ ابھی 2020 میں ان کو 10 سال مزید سٹے کے لیے ان کی کاغذی کارروائی مکمل ہوئی تھی۔ عبداللہ نام کا یہ جو نوجوان ہے، یہ 100 کلومیٹر کا سفر کرتا ہے، اس کو یہ ساری بات پتہ چلتی ہے تو، اور یہ پہنچتا ہے اسکول کے باہر۔ وہاں یہ طلباء سے پوچھتا ہے کہ مجھے بتاؤ کہ وہ کون سا استاد ہے جس نے نبی کرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی کی ہے۔ کچھ اطلاعات کے مطابق اس نے طلباء کو 300 فرانسیسی یورو بھی دیے، 2 طلباء کو، جنہوں نے اس کو بتایا کہ یہ سیموئل پیٹی ہے اور یہ جا رہا ہے، چھٹی کر کے باہر نکل رہا ہے، اور یہ وہ آدمی ہے جس نے نبی کرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں کی جو شان ہے اس میں گستاخی کی، اور وہ خاکے جن کو کنڈیم کیا گیا پوری دنیا میں، مسلمانوں نے جن کے خلاف آواز اٹھائی، ان کے حوالے سے اس آدمی نے یہ حرکت کی ہے، اور یہ ان کو ہر سال دکھاتا ہے، اور سمجھانے کے باوجود بھی وہ باز نہیں آ رہا تھا۔ تو پھر عبداللہ نے اس کا پیچھا کیا، ایک گلی میں پہنچ کر 12 انچ لمبے ایک چاقو کے ساتھ اس کے اوپر حملہ کیا، اور پھر اس کے اوپر پے در پے وار کیے، اور پھر اس کا سر تن سے جدا کر دیے۔ یہی سزا ہے، عاشق رسول یہی سزا دیتے ہیں گستاخ رسول کو۔ تو اس کا سر تن سے جدا کر دیا، اور وہاں پہ اللہ اکبر کے نعرے بلند کیے، اور مقامی لوگوں کے مطابق اس نے اللہ اکبر کے نعرے بلند کیے، اور اس کے مردہ جسم کو بھی بعد میں ایک تصویر بھی بنائی اور اس کو مارا بھی۔ اچھا، اس کے بعد جو ہے وہ مقامی پولیس کو اطلاع کی گئی، وہ پولیس وہاں پہنچ گئی۔ پولیس نے وہاں آنے کے بعد قریب آنے سے انکار کر دیا۔ 600 میٹر دور، یعنی آدھا کلومیٹر سے زیادہ دور پولیس نے گھیرا ڈال لیا، اور پھر اس کے بعد 9 مرتبہ اس کو ہٹ کیا گیا، گولیاں ماری گئیں، اور اس نوجوان کو 18 سالہ نوجوان عبداللہ، ہماری زبان میں عبداللہ کہیں گے، وہ آخر میں KH لکھتے ہیں، عبداللہ کر کے اس کا نام ہو جاتا ہے، لیکن عبداللہ ہم اپنی زبان میں کہیں گے۔ عبداللہ کو 9 گولیاں ماری گئیں اور اس کو شہید کر دیا گیا۔ عبداللہ نے شہادت سے پہلے اللہ اکبر کے نعرے لگائے تھے، اور یہ ایک خوش قسمت نوجوان ہے جس نے نبی کرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں کی شان میں گستاخی کرنے والے شخص کو جہنم واصل کیا اور خود شہادت کا رتبہ پایا۔ ہمارا بطور مسلمان اس بات پہ ایمان ہے۔ اچھا، اس شخص کو جب قتل کیا، اس کے بعد جب پولیس آئی تو پولیس نے جو وقوعہ بنایا وہ بڑا عجیب بنایا ہے۔ یعنی ان کی پولیس عجیب و غریب حرکتیں کر رہی ہے کہ جی ایئر گن کے ساتھ ہم پہ حملہ کر رہا تھا اور چاقو سے ہم پہ